मुतालबात मान लिए गए। अवामी एक्शन कमेटी का रियासत भर में जारी लॉकडाउन और पहिया जाम हड़ताल खत्म करने का ऐलान। पुलिस तशद्दुद की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन कायम करने का मुतालबा कर दिया। एलामी में कहा गया कि निहत्ते अवाम पर गोलियां चलाना रियासती दहशतगर्दी है, जिम्मेदारान को करार वाकई सजा दी जाए। आज़ाद कश्मीर में हालात बदस्तूर कशीदा। पुरतशद्दुद वाक़यात में 3 अफराद की हलाकत के खिलाफ आज अवामी एक्शन कमेटी की कॉल पर मुकम्मल तौर पर यौम सियाह आज़ाद कश्मीर के तमाम अजला में शटर डाउन। सोग की फजा जाबहक 3 नौजवानों की नमाज जनाजा आज अदा की जाएगी। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर वज़ीर आज़म के बरवक्त नोटिस ने सानहे से बचा लिया। वज़ीर आज़म के इक़दामात से दुश्मन को ज़िल्लत का सामना करना पड़ा। तहरीक इंतशार के ख्वाब भी चकनाचूर हो गए। वफाकी वज़ीर अता तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू, बोले मुल्क दुश्मन कुव्वतों और तहरीक इंतशार का एजेंडा एक ही था। हुकूमत का काम ज़ख्मों पर मरहम पट्टी रखना है। बरवक्त फैसला साजी से ही बहरानों का खात्मा किया जा सकता है। जमात इस्लामी का 16 मई को अवामी मसाइल और किसानों के लिए हुकूमत के खिलाफ मार्च का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, आज़ाद कश्मीर में की गई बेवकूफ़ी की वजह से भारत हम पर बात करने लगा है। जब लोगों को कुछ भी फराहम नहीं किया गया तो अवामी रद्द-ए-अमल फितरी है। खैबर पख्तूनख्वा में मुतवक्का टैक्सेस के निफाज के खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा में ताजरों की हड़ताल। मालाकंद डिवीजन समेत मुख्तलिफ अजला में ताजरों का एहतजाज। सुआत, शांगला, लोअर दीर और बाजोड़ में भी दुकानों पर ताले लग गए। ताजर कहते हैं 1 जुलाई से हुकूमत ताजरों पर टैक्स आयद करना चाहती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बड़ा फैसला, हुकूमती मिल्कियती इदारों की निजकारी का ऐलान कर दिया। इजलास से खिताब में बोले, हुकूमत का काम कारोबार करना नहीं, नफा बख्श इदारों को भी प्राइवेटाइज किया जाएगा। स्ट्रेटेजिक रियासती मिल्कियती इदारों के अलावा तमाम इदारों की निजकारी की जाएगी। PIA की बटिंग समेत दीगर अहम मराहिल को TV पर बराह रास्त नशर करने की हिदायत। IMF मिशन का ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम की नाकामी पर और टैक्स वसूलियों में सुस्त रवि पर तशवीश का इजहार। FBR की डिजिटलाइजेशन का मंसूबा जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा भी कर दिया। IMF मिशन के साथ तकनीकी सतह के मुज़ाकरात के दूसरे FBR हुक्काम की बजट पर ब्रीफिंग। नए टैक्स इक़दामात पर आगाह किया गया। बजट में टैक्स वसूलियों का हदफ 11,000 अरब रुपए मुकर्रर करने की तजवीज़। मिशन का ज़राई इनकम टैक्स के मौसर निफाज के इक़दामात पर भी जोर। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का मुस्बत आगाज। 100 इंडेक्स 74,000 से भी तजावुज कर गया। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 500 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। 1 मई से 20 जून हुकूमत के लिए अहम। शेख रशीद कहते हैं 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बुलाया गया तो ज़रूर जाऊंगा। 30 जून तक हमारी ब्रेक है। इस दौरान समझते हैं कि हुक्मरानों को सही मशवरा दें। नैब तरमीम कलअदम करार देने के खिलाफ हुकूमत की अपीलों पर समाअत आज सुप्रीम कोर्ट में होगी। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। अदालत ने अटॉर्नी जनरल, चारों सूबों के एडवोकेट जनरल समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर रखे हैं। डॉक्टर शीरी मजारी की 2022 में गिरफ्तारी के खिलाफ दरखास्त पर फैसला महफूज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए, हम सिर्फ ये देख रहे हैं इस्लामाबाद से हमारे दायरा इख्तियार के अंदर गिरफ्तारी दुरुस्त हुई या नहीं। अगर किसी दूसरे सूबे से गिरफ्तारी चाहिए होगी तो क्या बाहर से कोई आकर उठा ले जाएगा। मोहसिन अख्तर कियानी का पानी पीछे की गिरफ्तारी पर अहम रिमार्क्स, कहा दरवाजे तोड़ के चीजें तोड़ के जैसे ले गए, क्या ऐसे ही गिरफ्तारी हुई थी। जो आज हो रहा है 2 साल बाद दूसरों के साथ हो रहा होगा, हम यहीं बैठे होंगे। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ का PAF वॉर कॉलेज फैसल का दौरा। ISPR के मुताबिक एयर वाइस मार्शल आमिर शहजाद ने एयर वॉर
کالج انسٹیٹیوٹ آمد پر نیول چیف کا استقبال کیا۔ سربراہ پاک بحریہ نے قوم کے تحفظ و سلامتی کے لیے پاکستان کی مسلح افواج کے اہم کردار اور قربانیوں کو سراہا۔ کراچی میں میٹرک کے امتحانات جاری، نقل مافیا کو لگام نہ ڈالی جا سکی، امتحانات کو مذاق بنا دیا۔ آج بھی 9ویں جماعت کا کیمسٹری کا پرچہ وقت سے پہلے ہی سوشل میڈیا کی زینت بن گیا۔ دوپہر میں 10ویں جماعت کا ریاضی کا پرچہ ہے۔ کراچی میں درندگی کی انتہا، اورنگی ٹاؤن پاکستان بازار تھانے کی حدود میں نامعلوم درندہ صفت ملزم نے 7 سالہ بچی کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ میڈیکل رپورٹ میں زیادتی کی تصدیق، بچی نے والدہ کو بتایا جس پر اس کو اسپتال لایا گیا۔ والدہ کے مطابق بچی گھر سے چیز لینے کے لیے نکلی تھی۔ واقعہ گزشتہ شام 4 بجے پیش آیا۔ موبائل کا پاس ورڈ کھولنے سے کیوں انکار کیا؟ لاہور کے جنرل اسپتال میں ساتھی ورکر کا خاتون ورکر پر مبینہ تشدد، وقاص نے ہنا کا موبائل کاؤنٹر سے اٹھایا اور پاس ورڈ کھولنے کا کہا۔ انکار پر وقاص طیش میں آ گیا، زدوکوب کیا اور تھپڑ مارے۔ اسپتال کا عملہ جمع ہونے پر ملزم دھمکیاں دیتا ہوا فرار ہو گیا۔ کراچی کے جناح اسپتال میں اندھیر نگری چوپٹ راج فاؤنڈیشن نے لاکھوں روپے کا سامان معمولی خرابی پر کباڑ میں فروخت کر ڈالا۔ سامان میں کیا کیا تھا؟ اسپتال کے جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر سلمان لا علم۔ سامان فاؤنڈیشن کا ہے، گیٹ پاس چیک کر کے ٹرک روانہ کیا گیا۔ سیکیورٹی انچارج کا موقف۔ غزہ میں اسرائیل کی دہشت گردی جاری، نصیرات پناہ گزین کیمپ میں مکان پر حملہ، غزہ اور دیر البلا کے 50 سے زائد مقامات پر بمباری، 24 گھنٹوں میں مزید 57 فلسطینی شہید، مجموعی تعداد 35,051 ہو گئی۔ مشرقی رفح میں اقوام متحدہ کے اسٹاف ورکرز پر بمباری میں غیر ملکی باشندہ جان سے گیا۔ اسرائیلی فوج کا الشفا اور دیگر اسپتالوں کو تباہ کرنے کے بعد کویتی اسپتال بھی خالی کرنے کا حکم۔ صہیونی فورسز جبالیہ کے پناہ گزین کیمپ میں گھس گئیں، 3,60,000 فلسطینی نقل مکانی پر مجبور۔ القسام بریگیڈز کے بھی صہیونی فورسز پر جوابی حملے جاری، غزہ میں اسرائیلی ٹینک کو نشانہ بنانے کی ویڈیو جاری کر دی۔ بیان میں کہا گیا کہ جنگجوؤں نے جبالیہ پناہ گزین کیمپ میں اسرائیلی ٹینک کو ڈرون سے نشانہ بنایا۔ اسرائیل کے 4 دیگر ٹینکوں پر بھی حملے کیے گئے۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی، سیف غزہ کیمپین کا اسلام آباد کے ڈی چوک پر دھرنا، خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد موجود۔ بھارت نے 10 سال کے لیے ایران کی چابہار بندرگاہ کا انتظام سنبھال لیا۔ بھارت چابہار منصوبے کے لیے 3 ارب 88 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گا۔ بھارت چابہار بندرگاہ کے ذریعے وسط ایشیائی ممالک تک کراچی اور گوادر بندرگاہوں سے گزرے بغیر جا سکے گا۔ امریکہ کا بھارت اور ایران کے درمیان چابہار بندرگاہ معاہدے پر رد عمل سامنے آ گیا۔ ترجمان امریکی وزارت خارجہ ویدانت پٹیل کا کہنا تھا کہ ایران سے کاروبار کرنے والے ممالک پابندیوں کی زد میں آ سکتے ہیں۔ ایران پر ہماری پابندیاں برقرار ہیں اور ان کا نفاذ جاری رکھیں گے۔ ایران سے معاہدے کرنے والوں کو ممکنہ خطرات سے آگاہ ہونا چاہیے۔ پاکستان اور آئرلینڈ کے درمیان 3 T20 میچوں کی سیریز کا آخری اور فیصلہ کن میچ آج کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیموں کی ایک میچ میں کامیابی سے سیریز برابر۔ آج ہونے والا میچ جیتنے والی ٹیم سیریز بھی اپنے نام کر لے گی۔ پتلیوں میں جان ڈالنے والے معروف فنکار اور مزاح نگار فاروق قیصر کو پچھلے 3 برس بیت گئے۔ فاروق قیصر کو اصل شہرت بچوں کے ڈرامے کلیاں میں اپنے کردار انکل سرگم سے ملی۔ کلیاں، پتلی تماشا اور سرگم ٹائم فاروق قیصر کے مشہور پروگرام تھے۔ فاروق قیصر کی فنی خدمات کے اعتراف میں انہیں صدارتی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔